अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में आपके पसंदीदा ड्रामे ग्रीन टीवी का जो मशहूर ड्रामा है मोहब्बत और महंगाई के ताज़ा तरीन अपडेट्स के हवाले से। कहानी में काफ़ी दिलचस्प मोड़ हैं, आपको अपडेट्स जानकर खुशी होगी। जो इस ड्रामे को देखते आ रहे हैं या इसकी कहानी को फॉलो कर रहे हैं उनको काफ़ी मज़ा आने वाला है, क्योंकि अब इस कहानी में दो बड़े ट्विस्ट हुए हैं। एक तो ये कि परवान और सोना की शादी तय हो गई है और उसके वालिदैन ने परवान से कहा है कि हम शादी जल्दी करना चाहते हैं, क्योंकि सोना की वालदा आलिया की तबीयत काफ़ी ख़राब है और डॉक्टर ने उनको ब्रेन ट्यूमर बताया है और उनकी सेहत ऐसी है कि वो बिस्तर पर लेट गई हैं। वो चाहती हैं कि उनकी बेटी जल्द अपने घर की हो जाए। उसने अपने शोहर आमिर को भी बात की और आमिर तो पहले ही परवान के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखता था, तो दोनों माँ बाप जो हैं सोना के वो परवान के साथ उसकी शादी करने पर राज़ी हैं। परवान ने भी अब ये बात मान ली है कि वो सोना को पसंद भी करता है और उससे मोहब्बत भी हो गई है और वो सोना से शादी करने के लिए तैयार है और वो शायान को बताए बगैर सोना के साथ निकाह करने की तैयारी कर रहा है। ये बात उसने अपनी बहन सारा को बताई और सारा ने पहले तो बहुत गुस्से का इज़हार किया कि तुम पागल हो, तुम अपने बॉस को धोखा दोगे। उसने तुम्हें अमानत के तौर पे वहाँ भेजा था और अब तुम वहाँ शादी करने जा रहे हो। उसके कहने पर तुमने मंगनी की थी, क्या अब ये निकाह भी उसके कहने पर करोगे? तो वो बताता है कि नहीं, निकाह मैं उसे बताए बगैर करूँगा, क्योंकि मैंने मंगनी शायान के कहने पे की थी। मैं उसका मुलाजिम हूँ, उसने मुझे पैसे दिए, मैंने उसका काम कर दिया, वो काम ख़त्म हो चुका। अब मुझे सोना से मोहब्बत हो गई है और मैं उससे शादी इसलिए कर रहा हूँ कि मुझे वो अच्छी लगती है, मुझे पसंद है, मैं उससे मोहब्बत करने लगा हूँ। और उसकी वालदा को ब्रेन ट्यूमर है आलिया जी को, इसलिए मैं चाहता हूँ कि एक मरती हुई औरत की बेटी का हाथ थाम लूँ, उसकी ख्वाहिश का एहतराम करूँ। सारा पहले तो अपने भाई की बातों पर हैरत का इज़हार करती है, डरती है, कहती है बहुत बड़ा तुम कदम उठाने जा रहे हो, शायान को जब पता चलेगा तो बहुत हंगामा होगा, तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता है, तुम सोच समझ कर फैसला करो। लेकिन परवान फैसला कर चुका है और फिर वो सारा को साथ लेकर उसके घर जाता है सोना के, और सोना के वालिदैन से उसे कहता है बात करो शादी की। और फिर सारा पहले तो बहाने बनाती है कि इतनी जल्दी शादी नहीं हो सकती, कैसे करेंगे, मुश्किल है। लेकिन जब फिर लालची औरत है वो, क्योंकि जब वो देखती है कि सोना की वालदा ने उसके लिए इतने ज़ेवरात, हीरे, डायमंड, ज्वेलरी, गोल्ड रखा हुआ है, तो उसके मुंह में पानी आ जाता है और वो हैरान हो जाती है। और वो सोचती है कि अगर ये सब कुछ ज़ेवरात वो पहन के हमारे घर आएगी तो एक आध डायमंड तो मुझे भी मिल ही जाएगा। तो अब उसके जहन में लालच आ गया, तो फ़ौरन उसने हाँ कर दी और सोना की माँ को कह दिया कि बिल्कुल बिल्कुल हम बारात वक्त पर लेकर आ जाएंगे। तो अब हफ्ते 10 दिन में इनकी शादी तय हो जाएगी और ये सोना की शादी जो है वो, या निकाह जो है वो होने जा रहा है परवान के साथ, और सारा को पता है। लेकिन अभी इसकी बाकी बहनों को, हया और सितारा जी को नहीं पता सूरत हाल क्या है, ना ही छोटे भाई को पता है। बहरहाल अब देखते हैं कि ये शादी आगे बढ़ पाती है किस तरह होती है, क्योंकि शायान वापस आ गया है और शायान और सोना की एक मुलाकात सोना के घर के दरवाज़े पे हुई है, जहाँ पे वो अपनी गाड़ी का इंतज़ार कर रही थी, जिसकी चाबी लेने गया था परवान घर के अंदर। इतने में वहाँ से शायान अपनी गाड़ी में गुज़रा, वो उतरा, उसने आके बात की सोना से, उसे कहा कि मैं फ़िल्म अपनी शूट करा के आ गया हूँ, बस अब उसके बाद सब कुछ सही हो जाएगा और मैं तुम्हें दोबारा अपनी ज़िंदगी में हासिल कर लूँगा। सोना का उससे काफ़ी डायलॉग होता है। सोना कहती है ये वही फ़िल्म है जिसके लिए तुम मुझे छोड़कर चले गए थे? वो कहता है हाँ, और मैं तुम्हें छोड़ कर नहीं गया था, बल्कि तुमसे कुछ वक्त मांगा था। जिस पर सोना कहती है और वो वक्त 6 साल पर मोहित था। तुम्हारे लिए 6 साल शायद सिर्फ थोड़ा सा वक्त था, लेकिन मेरी ज़िंदगी के ये 6 साल थे और मैं तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं करती रही, तुम्हारा इंतज़ार करती रही, और तुमने मुझे इस तरह बर्ताव किया जैसे मैं तुम्हारे रास्ते में पड़ा हुआ कोई पत्थर थी। सोना उससे काफ़ी बददिली का इजहार करती है, जबकि शायान दोबारा उससे मोहब्बत का इजहार करता है और कहता है कि मैं तुम्हें हासिल करना चाहता हूँ।
ان کی ملاقات ناخوشگوار انداز پہ ختم ہو جاتی ہے۔ اب سونا اور پروان جو ہیں وہ اپنی شادی کی تیاریوں میں ہیں اور نکاح ان کا ہونا ہے، اور وہ شاپنگ کے لیے اب پر تول رہے ہیں اور شاپنگ کر رہے ہیں۔ اور ان کی سونا کی والدہ کافی بیمار ہیں، چھوٹے بہن بھائی بھی جو ہیں وہ اپنی ماں کی طبیعت کے حوالے سے کافی فکر مند ہیں، اور وہ اپنی بہن سے کہتے بھی ہیں کہ ہمیں سب کچھ پتہ ہے کہ آپ کی شادی اتنی جلدی کیوں ہو رہی ہے، امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اور سونا بھی ان کی باتیں سن کے حیران ہوتی ہے کہ چھوٹے بہن بھائیوں کو یہ باتیں کیسے پتہ چل گئیں۔ بہرحال وہ ان کو دلاسا دیتی ہے اور کہتی نہیں، موسم کی وجہ سے والدہ کی طبیعت صحیح نہیں ہے، وہ جلد ٹھیک ہو جائیں گی۔ شادی تو اس لیے جلدی ہو رہی ہے کہ میں جلدی چاہتی ہوں تاکہ تم دونوں سے میری جان چھوٹ جائے۔ وہ اس طرح بہانہ بناتی ہے، لیکن چھوٹے بہن بھائی بھی اسے کہتے ہیں کہ اچھا ہم بھی شاپنگ پر ساتھ چلیں گے۔ ادھر عامر بھی اپنی اہلیہ عالیہ کی صحت کے حوالے سے فکر مند ہے، اور وہ بیٹی کی شادی کے لیے چاہتا ہے کہ وہ جلدی سے ٹھیک ہو جائے اور تیاری کریں۔ ایک طرف اب یہ کہانی ہے، دوسری طرف حیا کے اسٹال پر کچھ لڑکے آ کر اس کے اسٹال کو خالی کراتے ہیں، اور اسے کہتے ہیں کہ تم یہاں سے چلی جاؤ اور آئندہ یہاں نظر نہیں آنا ورنہ بہت برا ہوگا۔ جب یہ بات سلطان کو پتہ چلتی ہے تو سلطان بہت پریشان ہوتا ہے حیا کی سلامتی کے حوالے سے، اور وہ پھر کہتا ہے تم فکر نہیں کرو، میں تمہارا نقصان بھی پورا کروں گا اور ان لڑکوں کو بھی ڈھونڈ کر لے آؤں گا جنہوں نے تمہیں دھمکی دی ہے۔ پھر وہ دو لڑکوں کو بائک پر پکڑ کر لے آتا ہے اور ان کو حیا کے سامنے پیش کرتا ہے۔ حیا کہتی ہیں ہاں یہی لڑکے تھے، اور وہ پھر اس سے معافی مانگتے ہیں کہ باجی ہم سے غلطی ہو گئی، ہمیں تو آگے پاس ہی جو کام کرتا ہے چھولے والا گڈو، اس نے کہا تھا کہ یہ اسٹال خالی کرا دو، اس لیے ہم آئے تھے۔ لیکن سلطان ان کو کافی سختی سے پیش آتا ہے جو حیا کو اچھا نہیں لگتا، اور حیا سے کہتی ہے ان کو چھوڑ دو، میں کہہ رہی ہوں ان کو چھوڑ دو۔ کہتا ہے اچھا میں چھوڑ دیتا ہوں، لیکن مجھے گڈو کا ایڈریس تو لینے دو۔ وہ کہتی ہے پھر کیا فرق ہوا تم میں اور ان میں، انہوں نے بھی وہی کام کیا، کسی کے کہنے پہ برا سخت رویہ رکھا، اور تم نے بھی ان کے ساتھ وہی کیا۔ مجھے تو وہ سلطان اچھا لگتا تھا جو گنڈا بدمعاش نہیں تھا، لیکن تم گنڈا اور بدمعاش والا جو اپنا روپ لے کر آئے ہو، جو مجھے اچھا نہیں لگتا، میں تمہارے ساتھ کام نہیں کروں گی۔ وہ ناراض ہو کر چلی جاتی ہے۔ پھر بعد میں سلطان اس کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تم اپنا نقصان کیوں کر رہی ہو، اچھا مجھے معاف کر دو، میں آئندہ اس طرح کی حرکت نہیں کروں گا، جس پر وہ اس کو معاف کر دیتی ہے، اور پھر وہ اس کو دوبارہ اسٹال پر اگلے دن کام پر لے جانے کے لیے راضی کر لیتا ہے۔ اب آنے والے مناظر میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس ڈرامے میں دو شادیاں ہیں اور دونوں شادیوں میں بہت پھڈا ہے، یعنی کہ ایک طرف پروان کی شادی ہونے جا رہی ہے سونا سے، اس میں سب سے بڑی رکاوٹ پھڈا اعتراض جو ہے وہ شایان ملک کرے گا، اور اس کی والدہ ہے وہ بھی مسائل پیدا کرے گی۔ دوسری طرف سلطان شادی کرنا چاہ رہا ہے حیا سے، وہ اسے مانگنے کے لیے انگوٹھی خرید کے لائے گا، پرپوز کرے گا، لیکن آگے سے اس کو یہ ابھی یقین نہیں ہے کہ حیا مان جائے گی، کیونکہ حیا کو ہم آنے والے مناظر میں یہ کہتے سنیں گے کہ ہم تو اچھے دوست ہیں اور بس کچھ نہیں۔ اب وہ یہ اپنے لیے کرے گی یا وہ یہ دیکھے گی کہ اس کے گھر میں جو چھوٹی دوسری بہن ہے سارا، وہ زیادہ انکلائنڈ ہے یا زیادہ جو ہے وہ دلچسپی لے رہی ہے سلطان، تو اس کے لیے کرے گی، یا واقعی وہ سلطان سے شادی نہیں کرنا چاہتی ہے، صرف دوست مانتی ہے۔ تو یہ ہمیں بات آگے جا کے کھلے گی کہ رائٹر اسے کس طرف لے کے چلتا ہے، اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا دونوں بہنوں کا۔ دونوں ہی سلطان کو پسند کرتی ہیں، حیا اور سارا، اور ابھی ستارہ جی کی زندگی میں بھی کسی نے آنا ہے، اس کا بھی انتظار کیا جا رہا ہے کہ وہ پھر آگے جا کے کیا دکھاتے ہیں۔ ادھر اب دو کہانیاں یہ ہیں، ان کے اب جو اپڈیٹس ہوں گے ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔